बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जनाब बलूचिस्तान से हमारे एक मेंबर हैं, दोस्त हैं, वो मौजूद हैं। उनके साथ बलूचिस्तान के हवाले से थोड़ी डिस्कशन करनी है प्रॉपर्टी मैटर्स पे, क्योंकि मैंने पिछले दिनों एक प्रॉपर्टी सेक्टर की बात की कि इसमें काफी ज्यादा इस वक्त गवर्नमेंट की तरफ से ऐसी रिस्ट्रिक्शंस हैं जिससे ये कारोबार तबाह हो रहे हैं। तो उस पे उन्होंने ये कहा कि हमारे इधर तो फिर भी पंजाब और सिंध में हालात इतने बुरे नहीं हैं कि जिस कदर उनके इलाके यानी बलूचिस्तान में हालात खराब है। तो फिर उनसे मेरी यही डिस्कशन हुई कि आप इन्हीं पॉइंट्स पे हमारे इस चैनल पे भी बात करें ताकि लोगों को भी एक अवेयरनेस मिले, और प्लस जो भी आपकी वो इंफॉर्मेशन है वो हम तक भी शेयर हो। तो अभी इनसे करते हैं इस हवाले से बातचीत। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जनाब, आप खैरियत से हैं? शुक्र है, बिल्कुल खैर खैरियत है सर। आप अच्छा, ठीक ठाक हो? आप ठीक ठीक है, हो? मैं बिल्कुल ठीक। आप अपना थोड़ा सा तारुफ करा दीजिए कि क्या आप करते हैं और आपका गुड नेम। जी, मेरा नाम बादशाह खान है और मैं बलूचिस्तान के इलाके पश्चिम से ही ताल्लुक रखता हूँ, जो यहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट ही है। और मेरी यहाँ पे हल्की फुल्की जमींदारी है, तो उसी पे ही हमारा गुजर बसर होता है। तो मैं बेसिकली एक जमींदार हूँ। ठीक हो गया। अच्छा, एक ये मेरी इंफॉर्मेशन के लिए भी ये बताते चलें कि जैसे हमारे इधर हम मरला, कनाल, एकड़ ये अल्फाज बोलते हैं, और जब हम मरला की बात करें तो वो इधर है 272 स्क्वायर फीट। तो आपकी उधर जी जी, भी इकाइयां हैं या वहाँ कुछ फर्क है? नहीं, यहाँ पे फर्क है। आप उधर मेरे ख्याल से उसको मरला बोलते हैं, ठीक है। जबकि हमारे यहाँ 272.25 को जो है एक पोल बोलते हैं, ठीक है सर। उसको जरब दे के 40 से तो वो 10,890 बन के रोड में तब्दील हो जाता है। और 4 रोड जो है वो 1 एकड़ बन जाता है, जो 43,560 स्क्वायर फीट होता है। फिर ये हमारे यहाँ पे एकड़, पोल और रोड के हिसाब से जमीन चलती है और बिकती है, और इसी तरह इसका काम होता रहता है। अच्छा, चलें, इससे ये तो मालूम हो गया कि एकड़ आपका भी उतना ही है जितना हमारा है, लेकिन सिर्फ उसमें फर्क ये है कि हम जिसको मरला कहते हैं उसको आप कह रहे हैं पोल। मेरे और मेरे ख्याल से पोल है जी 272.25। हमारा भी 272.25 ही है, वो मरला बनता है। जी और फिर आपने जी, कहा कि 40 पोल हो तो वो बनता है एक राड, आप उसको बोलते हैं। रोड, हम उसको रोड, रोड बोलते हैं। रोड, रोड, ओके। और हमारे क्योंकि इधर जो उसको हम 2 कनाल कहते हैं जब 40 जी मरले हो जाए, और फिर 2 कनाल ज़रबे 4 यानी वो एकड़ हमारे इधर बनता है। तो आपका भी वही हो रहा है। चलें, ये तो। जी जी जी, पैमाना तकरीबन वही है। जी जी। और ये बताइए कि हमारे इधर जैसे अभी लैंड रिकॉर्ड कंप्यूटराइज्ड है। अब हमारे इधर कहना पड़ रहा है, एक्चुअली है, आप भी जाहिर है पाकिस्तान में है, हम भी इधर ही जी हैं। तो लेकिन जी क्योंकि डिस्टेंस इतना है कि कभी ना जाने का इत्तेफाक हुआ है, और वहाँ और यहाँ में फर्क काफी सा है। जी अब इधर लैंड रिकॉर्ड कंप्यूटराइज्ड हो चुका है मोस्टली, जी जी और जी केपीए में भी हो चुका है, और सिंध में जी जी। भी काफी है। तो क्या आपकी तरफ भी हुआ है या वहाँ भी नहीं है? अब सर, आपने बात की, हम लोग भी सुन रहे कि पंजाब में रिकॉर्ड कंप्यूटराइज हो चुका है। लेकिन हमने ये भी सुना है, क्योंकि यहाँ में भी लोग आते रहते हैं, कि वो भी वहाँ के कंप्यूटराइज निजाम से खुश नहीं है। हमारा वास्ता तो नहीं पड़ा है कि वो कैसा है, अच्छा या बुरा, तो लिहाजा मुझे उसका इल्म नहीं है। आप हमारा अंदाजा लगाए कि हम अभी तक कहाँ पे हैं। जिस एरिया में मैं रहता हूँ सर, इसमें आज भी 1941-45 ही की मिल्कियत चल रही है। रिफॉर्म अभी आप सोचे कि कितनी है। और जिस इलाके में मैं रहा हूँ, वहाँ पे 76-77 की जमाबंदी चल रही है। तो अच्छा। आज तक तो जहमत नहीं हुई है कि इसमें रिफॉर्म्स लाई जाए। किसी ने भी ये कोशिश नहीं की है। 41-45, 1941-45 की मशरियत चल रही, और 1976-77 की जमाबंदी चल रही है सर। अच्छा, इसमें एक मैं भी ऐड करता चलूं, चले आपके इल्म के लिए, कि जहां तक मिसल हकीयत का ताल्लुक है ना, तो उसमें हम भी आपके साथ हैं। मतलब मैं जिस जी एरिया में हूँ यहाँ भी 1940 की मिसल हकीयत आज भी चल रही है। लेकिन जो जमा बंदी है वो यहाँ जी 4 साल के बाद तो नहीं खैर बनती, लेकिन 5 साल बाद, 8 साल बाद, 10 साल बाद बन ही जाती है।
اور بعض علاقوں میں تو 4 سال بعد بن جاتی ہے. لیکن یہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ 1970s کی، 647 ہاں، جی 70 چل رہی ہے تو وہ حالات خیر ادھر نہیں ہے. یہاں جی ایک اور بھی آپ کے علم میں لاؤں کہ جو اربن جی پراپرٹیز ہیں ہمارے ادھر، جی اربن جی جی پراپرٹیز وہ بھی ریکارڈ کمپیوٹرائز نہیں ہوا، صرف رورل کو کیا گیا ہے. اور جی جی اربن پہ اس وقت کام ہو رہا ہے، پلس کے نام سے ایک پروجیکٹ ہے. وہ جی کب مکمل ہوتا ہے، کس حد تک اس میں ٹرانسپیرنسی ہے، وہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن اس پہ کام جی کیا سر جا رہا ہے. اچھا، اور مزید اب آپ کی ادھر کیا، جو اس دن آپ نے جن کا ذکر کیا کہ وہاں کیا ایشوز آ رہے ہیں، جو سیل وغیرہ اور جیسے دیکھیے سر ایشوز آ رہی آپ نے کہا تھا کہ تباہی میں نے کہا تباہی تو ہر جگہ پہ ہے. تو میں نے یہ کہا تھا کہ ہمارے ہاں تباہی وہ ٹیکسز کی وجہ سے تو ہو نہ ہو، ٹیکس تو اپنی جگہ پر ایک ایشو ہے، لیکن اصل ایشو یہ ہے کہ ٹیکس جو سرکار کا ٹیکس ہے میرے خیال سے جو پراپرٹی لینے والا ہے اور دینے والا ہے وہ تو خوشی سے دے گا، لیکن ٹیکس سے زیادہ جو پٹواری کی ڈیمانڈ ہوتی ہے اس وجہ سے بہت سے لوگوں کے سودے یا تو رہ جاتے ہیں، اچھا اور اگر نہیں رہتے تو وہ جا کے کیا کرتے ہیں، وہ اسٹیمپ پیپر وغیرہ لکھ لیتے ہیں. اب اسٹیمپ پیپر لکھنے کی بہت سی ہی نقصانات ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ گورنمنٹ کے پاس جو ریونیو جنریٹ ہو رہی تھی وہ رک گئی، وہ نہیں جا رہی ہے، تو اس سے مطلب وہ ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے پنجاب اور سندھ کی بات کی تھی کہ وہاں پہ مطلب پراپرٹی جو ہے وہ تباہی کی طرف جا رہی. یہاں پہ ایشو یہ آ رہا ہے کہ ہمارے ہاں افغان مہاجرین رہتے ہیں، یہ الگ ایشو ہے، رہتے ہیں نہیں رہتے یہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے. اچھا جب اخباری کوئی اسٹیٹمنٹ آ جاتی ہے کہ ان کو نکالا جا رہا ہے تو یہاں پہ پراپرٹی کریش کر جاتی ہے، تو وہاں پہ نہ کوئی لینے والا ہوتا ہے نہ دینے والا ہوتا ہے. اس سے ہمیں بہت بڑا نقصان ہوتا ہے کہ کوئی پالیسی اس حوالے سے واضح نہیں ہے، جس سے لوگوں کو بہت نقصان ہوا. لوگ قرضدار ہو گئے، لوگوں نے پیسے لیے، سودے رہ گئے، تو بہت ہی نقصانات ہیں اس کے سر. ٹھیک چلیں، یہ تو جو ہے یہ تو ظاہر ہے کہ نہ آپ کے نہ میرے، یہ تو کسی کے کنٹرول میں نہیں ہے، یعنی وہ تو جی جی سر جو ہماری فارن پالیسیز وغیرہ ہیں. لیکن جی جی سر دوسرا آپ نے بات کی کہ پٹوار سسٹم کی، تو اس پہ تو ظاہر ہے کہ اس سے تو میرا خیال ہے کہ پورا پاکستان ہی متاثر ہے. تو یہاں جی جی سر ظاہر ہے ہمیں ایک فائدہ ضرور ہوا ہے کہ جب سے کمپیوٹرائزڈ ہوا ہے، تو اس میں یہ ہے جی کہ جی اب ہم فرد لینے جاتے ہیں تو وہاں وہی جو سرکاری فیس ہے جس کا چلان بنتا ہے ادھر ہی بینک میں جی جمع سر ہوتی ہے فیس، اور باعزت طریقے سے فرد مل جاتا ہے. لیکن جی جی سر وہ بدقسمت لوگ جن کا ابھی بھی ریکارڈ وہی پرانا مینول ہے، ان کو بہرحال جی جی کے چکر بھی لگانے پڑ جاتے ہیں، اور انہیں جا کے وہی ایکچوئل فیس 1000 روپیہ ہوگی تو انہیں 2 3 4 5 اوپر ادا کرنے. بالکل سر اور یہ بالکل سر جی ہمارے یہاں یہی سسٹم چل رہا ہے کہ ہمیں ایک فرد کے لیے 10 دن انتظار کرنا پڑتا ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں ہم نے چانس کرنا ہوتا ہے، جو اسکروٹنی ہوتی ہے کہ آج یہ ٹھیک ہے. پھر وہ اپنے مرضی کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، پٹواری حضرات اپنی مرضی کی 5-10 ہزار میں فرض مل جاتا ہے تو غنیمت سمجھتے ہیں. اچھا جی اسی طرح جی جی سر اچھا، یعنی آپ کی طرف یعنی ریٹ زیادہ ہے، یہ آپ کی باتوں پہ بہت زیادہ ہے. ریٹ تو اپنی جگہ پر ہے. دیکھیے سر بعض اوقات انسان کو ارجنسی ہوتی ہے، تو سر ایجنسی کے لیے سر دیکھو ہمیں 10 دن انتظار کرنا پڑتا ہے، 15 دن کے، کیونکہ سسٹم جو ہے وہی پرانا سسٹم ہے. اگر یہ سسٹم اپڈیٹ ہوتا تو ہمیں گھنٹے میں آدھے گھنٹے میں فرض مل جاتا، لیکن بدقسمتی سے ہمیں نہیں ملتا ہے، ہمیں 15-20 دن انتظار کرنا پڑتا ہے سر. اچھا، یہ ادھر پھر ہم کافی بہتر ہیں، کیونکہ ایک تو بہت سا علاقہ ویسے ہی کمپیوٹرائزڈ ہو گیا، اور سیکنڈ اس میں ہمیں جو فائدہ ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم رجسٹری بھی کرواتے ہیں، ایک تو ہمیں فرد آسانی سے مل گیا، سیکنڈ یہ ہے کہ اب ٹھیک رجسٹری کو ای رجسٹریشن کر دیا گیا ہے، وہ بھی ہماری ایک طرح سے آن لائن رجسٹریز ہوتی ہیں. بیان کے لیے ہم نے ٹھیک جانا ہے، لیکن وہ ساری انٹریز ہم کمپیوٹر پہ کرتے ہیں، ادھر ہی ڈیجیٹل وے میں ہم اس کو فارورڈ کر دیتے ہیں سب رجسٹرار کو،
وہیں رجسٹری ہماری ہو جاتی ہے، اور رائٹ اوے یعنی جیسے ہی رجسٹری ہوئی ساتھ ہی اس کا انتقال بھی کمپیوٹرائز درج ہو جاتا ہے، اور وہ انتقال پھر ہمیں گھر میں موصول ہو جاتا ہے ود ان اے ویک، وہ ہمیں وہ بھی مل جاتا ہے اور اس کا آن لائن ہم فرد بھی لے لیتے ہیں۔ لیکن اگین یہ صرف ان جگہوں کی بات ہو رہی ہے جہاں کمپیوٹرائزڈ ہے، اور مینول میں آج بھی رجسٹری تو ای رجسٹری ہی ہوتی ہے، لیکن پھر اس رجسٹری کی کاپی لے کے جانی ہے اور جا کے مینول انتقال ہم نے درج کروانا ہے۔ وہ لوگ تو بھی سفر کر رہے ہیں، لیکن کمپیوٹرائز والے ایٹ لیسٹ کافی بہتر پوزیشن میں۔ سر ہمارے ہاں بھی رجسٹری ہے، کافی پرانے مطلب وہ برٹش دور سے چلتی آ رہی ہے، لیکن ہماری وہی ہے کہ ایک دفعہ ہمیں رجسٹری میں خوار ہونا پڑتا ہے کیونکہ سسٹم وہی پرانا ہے۔ اچھا رجسٹری کرنے کے بعد آپ نے پھر جانا پڑتا ہے، آپ کو جانا پڑے گا تحصیل۔ اچھا مزے کی بات یہ، ایک تو ہم پورا ٹیکس رجسٹری میں پے کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہی رجسٹری جب ہم اٹھا کے تحصیل جاتے ہیں تو وہ بھی کہتے ہیں ہمیں اپنا جو سرکار کا ٹیکس نہیں ہوتا ہے، پٹواری کا جو اس نے اپنا ٹیکس مقرر کیا ہوا ہے، جو بھی اس کو سمجھو چائے پانی جو، وہ الگ ہمیں پیمنٹ کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے پھر ہمیں خوار ہونا پڑتا ہے۔ گھر تو چھوڑے ادھری وہاں پہ تقریباً مہینے میں مل جائے تو ہمارے لیے غنیمت ہے۔ کمال ہو گیا۔ اچھا تو اگر ٹیکسز کی طرف آپ آئیں، اب یہاں جو ٹیکس ہے جو اسٹیمپ ڈیوٹی ہے ہمارے ادھر ہے 1%، اگر اربن پراپرٹی، اور رورل کی طرف چلے جائیں تو 3%۔ تو آپ کی اسٹیمپ ڈیوٹی ادھر کیا ہے؟ سر ہماری یہاں پہ مختلف ہے، یہاں پہ تو ہے سیٹ کی الگ ہے، کمرشل الگ ہے، ایگریکلچر الگ ہے، اب تک کہ 18% ہمیں پے کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے وہ سر۔ تو ٹوٹل ہوگا نا 15-18%؟ جی ٹوٹل میں کہہ رہا ہوں سر، جس میں ٹوٹل ہمیں جی تو وہ تو ہم خوشی سے دیں گے سر، جیسے کہ میں نے اس کا ذکر پہلے بھی اپنے بیان میں کیا، وہ بوجھ نہیں ہے۔ میں آج بھی کہتا ہوں کہ تمام لوگ وہ بخوشی ادا کرنے کے لیے تیار ہے، اگر سے زیادہ ہے، ٹھیک ہے سر، جی جی لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ اس ٹیکس سے زیادہ پٹواری کا اپنا ٹیکس ہوتا ہے۔ اب جس ایریے میں رہتا ہوں سر، ٹھیک ہے سر، وہاں پہ فرض کرو پٹواری میں 8 روپے گورنمنٹ کو پے کرنے ہوتے ہیں، جبکہ 40 روپے وہ پر فٹ لیتا ہے۔ اب آپ اندازہ لگائے سر، تو 8 روپے سرکار کے پاس جا رہے ہیں، باقی 32 روپے اس کے پاس جا رہے ہیں، تو لوگ تو مجبور ہے، اس کی وجہ سے نہیں ہو رہا۔ یہ کس کا یعنی وہ میجرمنٹ کے لیتا ہے یا یہ کس کام کے وہ پر فٹ وہ مجھے کہتے ہیں، یا ہمارے علاقے میں کہتے ہیں 40 روپے دے دو، ٹھیک ہے سر، تو وہ 40 وہ 8۔ میں ابھی بھی کام نہیں سمجھا، یعنی کس کام کے لیے جب آپ پٹواری کو بلاتے ہیں تو یا کیا کرنے کے وہ 40 روپے؟ جب ہم دو پارٹیاں جاتی ہے کہ بھئی ایک کہتے ہیں میں نے زمین لی ہے، دوسرا کہتے ہیں میں نے فروخت کی ہے، ٹھیک ہے سر، تو وہ کہتے ہیں کتنی زمین ہے، کہتے ہیں 10,000 فٹ، کہتے ہیں پر فٹ پر مجھے 40 روپے چاہیے۔ یہ کیا بات؟ آپ فارغ ہو، یہاں پہ یہی سسٹم ہے، کہتے ہیں آپ فارغ ہو، میں جانوں، آپ 5 دن کے بعد 10 دن کے بعد آپ آ جائیے اور اپنا انتقال لے کے جائے۔ اور ایک اور برائی صاحب جس کا میں ذکر کروں گا، یہاں پہ خالی جو فارم ہوتا ہے نا، اسی بھری دستخط لیا جاتا ہے اور اسی ہی پر اسٹمپ امپریشن خالی فارم پہ۔ ہمارے ہاں لوگ انایجوکیٹڈ سمجھے، وہ ایک پینک میں ہوتے ہیں سر، ٹھیک ہے، پینک کی وجہ سے کہ پٹواری سے ہم ناراض نہ ہو گئے، ٹھیک ہے۔ جب آپ نے خالی فارم پہ دستخط کر دیا اور اسٹمپ امپریشن لگا دیا تو بعد میں آپ سوچے پٹواری اپنے ساتھ کیا کریں گے، ٹھیک ہے۔ بہت سے ایسے واقعات ہوئے کہ خسرہ نمبر کوئی بہت خراب جگہ، خراب تو یہ ہے کہ مطلب اس کی ویلیو نہیں ہوتی ہے، آپ کی کمرشل پراپرٹی اس میں چڑھا دیتے ہیں۔ پھر ہمارا سسٹم آپ کو پتہ ہے سر، پھر اس کو کیسے معلوم کرنا ہے، پھر وہ اللہ ہی حافظ۔ نہیں تو پھر ہم تو یعنی بہت لکی ہوئے کہ یہاں رشوت کے بغیر تو ادھر بھی کوئی نقطہ بھی نہیں رکھتا، ٹھیک ہے، جی ضروری ہے، لیکن یہاں یہ ہے کہ اگر 8% ہم کہیں نا کہ تو جو ٹوٹل آگے باہر سے یا پارٹی سے لیا جاتا ہے نا، وہ آپ سمجھ لیں کہ 10% لیا جاتا ہے، جس 10% میں
उनकी एक्सपेंसेस भी कवर होते हैं जो उनको अदा करने हैं, और जो प्रॉपर्टी डीलर वगैरह या रजिस्ट्री करवा के दे रहे हैं तो वो अपनी भी सर्विस चार्जेस वही आप समझ लें कि उन्हीं 2% में एडजस्ट करता है। ये अदरवाइज है कि जो प्रॉपर्टी डीलर्स जो उनका कमीशन है वो इसमें ऐड नहीं है 2% में, लेकिन 2% में तमाम रजिस्ट्री लिखने के एक्सपेंसेस, आगे ये चाय पानी जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, और अगर कोई रजिस्ट्री करवा रहा है तो वो अपनी सर्विस चार्जेस भी वो इसी में एडजस्ट कर लेते हैं। लेकिन आप जो बता रहे हैं ये तो टू मच है ना, ये तो बिल्कुल ही जुल्म हुआ। अच्छा अच्छा सर, टू मच तो है। आप लोगों का जो कुछ भी वो तो आपके सामने हो रहा होता है ना। जी जी। हमारा जो कुछ भी होता है वो ऊपर से पर्दा होता है, अंधेरे में होता है। खाली फॉर्म पे दस्तखत कर दो, 40 रुपए, 50 रुपए, 60 रुपए, नहीं तो ये जितना आप कमर्शियल करेंगे उसके पैसे दे दो, फला दिन आ जाओ अपना, आप वो ले लो, नहीं तो वजह सॉरी इंच का ले लो। इस अंधेर नगरी की वजह क्या है? मतलब हालांकि मैं एक बात करूं, हम जो इधर सुनते हैं खुद भी सुनते हैं कि चाहे बलोच भाई हैं हमारे या पठान है, ये स्टैंड लेते हैं, ये इतना जुल्म ये इस तरह बर्दाश्त नहीं करते। लेकिन ये तो क्या वजह है कि ये जो एक क्लियर कट आप लोगों के साथ जुल्म किया जा रहा है, तो इस पे क्यों नहीं? इसकी कई वजूहत है। सबसे पहले तो आप सब ये समझे कि शऊर का फुकदान है, ठीक है सर। ठीक है। यहाँ पे जब पटवारी के पास लोग जाते हैं वो ये नहीं समझते हैं कि मैं उससे अपनी राइट्स के बारे में जा रहा हूँ, ठीक है। वो जब जाते हैं तो पटवारी के सामने ऐसे जाते हैं जैसे पटवारी से भीख मांग रहे होते, ठीक है। तो यहाँ पे एक ट्रेंड हो गया, उनको समझ आ गया कि यहाँ पे ट्रेंड यही है। फिर हम लोग खुद यानी हम जमींदार समझे, हम खुद भी तो ठीक नहीं है, ठीक है। हम लोग जमीन बेचते हैं, फर्ज करें मैं 500 रुपए पर फुट, ठीक है। उधर जाकर पछवारी को कहते हैं कि यार इसको 2 रुपए के हिसाब से काउंट कर रहे, ठीक है। क्योंकि 500 रुपए के हिसाब से तो फिर टैक्स बहुत ज्यादा आएगा ना। अब उस टैक्स को शिफायत के लिए भी पछवारी के साथ साजबाज कर लेते हैं। तो पछवारी जो है एक्चुअल रेट जो है, जो असल रेट है वो तो इंतकाल पर शो नहीं करता, ये तो उससे भी आगे जाएगा, ठीक है। इसकी ये वजह। दूसरी वजह ये है कि लोग जो है हर एक कहते हैं मेरा 5000 कुछ आज मैंने बेच दिया, कल मैंने खरीद लिया, मैंने क्या एहतजाज करना है, ठीक है। तो ये है, मैं क्यों एहतजाज करूं। हर बंदा अपना काम निकाल के चला जाता है। प्रॉपर्टी वाले जो है वो तो कहते हैं कि हमने जिससे लिया हुआ है उसी से ये निकलवाने हैं। तो हर बंदा जल्दी में है। किसी ने आज तक ये जहमत नहीं की है कि या हुकाम बाला से मिले या अवामी नुमाइंदों से मिले। मैं इसमें ये समझता हूँ कि जहाँ पे कसूर पटवारी का है या रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, वहाँ पे अवाम भी कसूरवार है कि अवाम भी तो छुपाते हैं, तर्क छुपाते हैं, हकायक छुपाते हैं। इस वजह से वहाँ पे कॉम्प्रोमाइज करने पर मजबूर हो जाते हैं। ये इस बात से तो मैं इत्तेफाक करता हूँ। मैं आपको बताऊं, हमारे इधर साथ दोस्त भी हैं एक, तो वो अक्सर कहते हैं जी कि मैंने पैसे नहीं देने, यानी ऊपर जो पैसे हैं वो मैंने नहीं देने कराते हुए। और उनके साथ हमारी यही गपशप फिर लगती है कि आप जब फिर काम करवाने जाएंगे तो आपकी उसमें इतने नुक्स निकलेंगे कि वो मुमकिन होगा कि वो आपका काम कंप्लीट हो सके। क्यों? मैंने कहा हर काम में वो इतनी, क्योंकि कोई भी 100% तो नहीं है इधर। हमारे जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो आप यूं कर लें, किसी के 70% दुरुस्त होते हैं या कंप्लीट होते हैं, किसी के 80 हो गए, लेकिन हर एक में कुछ ना कुछ तो ऐसी कह लें कि वो रह जाती है कि जिसकी बुनियाद पे वो उस पे ऑब्जेक्शन लगाया जा सकता है। तो वही होता है कि अगर कोई पेमेंट नहीं करता तो उस पे एक ऑब्जेक्शन लग जाता है। जब ऑब्जेक्शन लगता है तो फिर वो जो नॉर्मल उसने देने हैं फिर वो उससे ज्यादा देने पे तैयार हो जाते हैं। वो कहते हैं कि काम रुक गया। तो ये इसी चीज की इधर वही कि कुछ हमारी अच्छा ठीक है सर। यहाँ पे फिर मैं आपको एक और किस्सा दिखा, जो लॉ नोइंग लोग है सर जी, या जो कानून से थोड़े बहुत वाकिफ या जो राइट्स अपने राइट्स को जानते हैं, मैंने उनको देखा है कि वही लोग जब तहसील जाते हैं पटवारी कहते हैं भाई आप कुछ दे दो बस आप निकल जाओ, ठीक है, दूसरों लोगों को मत बताओ। बल्कि पटवारी तो उनसे डरते हैं। जो लोग यानी मेरे कहने का मतलब है जो लोग अपने राइट पर डट जाते हैं ना
تو یقین کریں سر پٹواری بھی کہتا ہے کہ بھئی اس بندے کو جلد سے جلد فارغ کر دیں. تو یہ مسئلہ ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ بھی اسٹینڈ نہیں لیتے اپنے مسئلے پہ. اس وجہ سے بھی ہمیں یہ پرابلم فیس کرنے پڑتے ہیں سر.